बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 2-3 दिन पहले अफ़गानिस्तान के सिलसिले में एक यूनाइटेड नेशन की एक कॉन्फ्रेंस दोहा में हुई है और उसमें कुछ ऐसी चीज़ें थी जिसके बारे में सोचा कि आज आपको बताता चलूँ। यूएन कॉन्फ्रेंस जो कि स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव फॉर अफ़गानिस्तान हैं, उन तमाम को सेक्रेटरी जनरल ने बुलाया था। और एक चीज़ और जिसमें नई ऐड हुई थी पिछली कॉन्फ्रेंस से जो मुख्तलिफ है वो है कि इस बार तालिबान को भी इनवाइट किया गया था। तालिबान ने क्यों नहीं अटेंड किया उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन एक इंटरनेशनल एजेंडा इस कॉन्फ्रेंस का था और वो ये था कि अफ़गानिस्तान के लिए यूनाइटेड नेशन का एक स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव मुकर्रर किया जाए। अमेरिका ने इस कॉल को सपोर्ट किया था और स्ट्रांगली इसलिए कि वो चाहते थे, अमेरिका नहीं बल्कि यूनाइटेड नेशन और ग्लोबल कम्युनिटी शायद ये चाहती है कि अफ़गानिस्तान को एक्सटेंसिवली इंगेज किया जाए एक और 2021 के बाद की जो डेवलपमेंट हुई है अफ़गानिस्तान उसके सिलसिले में भी बात की जाए। और इसके अलावा अफ़गानिस्तान के अंदरूनी हालात में ख़ास तौर पर जो वुमेन राइट का सिलसिला है और वहाँ पर जो टेररिज्म की जो ज़मीन का इस्तेमाल है, जो दोहा में एग्रीमेंट हुआ था, उसके बारे में डिस्कशन की जाए। तालिबान को इनवाइट किया गया था। हालांकि ये भी बताता चलूँ कि जो पिछले साल 2023 की जो कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें तालिबान को मदऊ नहीं किया गया था, जबकि इस बार कैटेगोरिकली उनको कहा गया। लेकिन तालिबान ने इस बार इनकार कर दिया और उन्होंने अपनी कॉन्फ्रेंस को ज्वाइन करने के लिए एक प्री कंडीशन रखी। उस प्री कंडीशन को जब यूनाइटेड नेशन ख़ास तौर पर जो सेक्रेटरी जनरल हैं उन्होंने कहा कि अगर हम इस प्री कंडीशन को मान लेते हैं तो इसका मतलब है कि हम अफ़गानिस्तान को फॉर्मली रिकग्निशन की तरफ चले जाएंगे। जो तालिबान थे उन्होंने ये डिमांड किया कि जो उनके अलावा अफ़गान्स हैं उनको इस कॉन्फ्रेंस में ऑफिशियली अनऑफिशियली, ख़ास तौर पर वो जो कि पुरानी हुकूमतों में रहे हैं या जो वुमेन एक्टिविस्ट हैं या इसके अलावा और जो सोसाइटियल या जिसको सोशल साइंटिस्ट कहते हैं उनको किसी को भी नहीं इनवाइट किया जाएगा अफ़गानिस्तान के प्लेटफॉर्म के ऊपर। यानी तालिबान या जो इनकी हुकूमत है सिर्फ वही अफ़गानिस्तान को रिप्रेजेंट करेंगे, बाकी लोग रिप्रेजेंट नहीं करेंगे, जिसको यूनाइटेड नेशन ने एक्सेप्ट नहीं किया। उन्होंने कहा नहीं, ये नहीं हो सकता, अगर आपने आना है तो विदाउट प्री कंडीशंस आएँ, जिसके ऊपर तालिबान ने इनकार कर दिया। अब देखना ये था कि इस प्रपोज़ल को यूएस भी सपोर्ट कर रहा था, लेकिन इसी के साथ साथ इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि रशियन ने अटेंड नहीं किया। और जब उनसे पूछा गया या उनका जो मकतूब लेटर जो उनके यूनाइटेड नेशन की तरफ गया तो उन्होंने कहा चूँकि हमें अफ़गान हुकूमत ने इंसिस्ट किया है कि आप अटेंड ना करें, इसलिए हम ये कॉन्फ्रेंस अटेंड नहीं कर रहे और ये डेलीगेशन काबुल से जाना था। अब ये क्यों कॉन्फ्रेंस हुई? कॉन्फ्रेंस इसलिए 2 दिन की थी, 18 और 19 तारीख को ये कॉन्फ्रेंस हुई और 21-22 तारीख तक, बल्कि 20 तारीख को ही एक फॉर्मल तो नहीं कहेंगे उसको, लेकिन आउटकम इसका जो निकला वो चाहते यही थे कि किसी तरीके से तालिबान भी इंटरनेशनली एक फॉर्मल प्लेटफॉर्म के ऊपर आकर इंगेज हों। लेकिन तालिबान का रिफ्यूज़ल उनको क्या नुकसान देगा ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन अपेरेंटली जो चीज़ नज़र यही आ रही है कि तालिबान किसी किस्म का प्रेशर शायद लेना नहीं चाह रहे ग्लोबल कम्युनिटी से। स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव फॉर अफ़गानिस्तान तालिबान ने कहा कि इसकी भी ज़रूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि यूनामा यूनाइटेड नेशन असिस्टेंट मिशन फॉर अफ़गानिस्तान ऑलरेडी अफ़गानिस्तान के अंदर काम कर रहा है, तो आपको एक और स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव की क्या ज़रूरत है। हालांकि इससे पहले ये फिनोमेना रहा है, अभी 25 ममालिक के जो स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव थे
انہوں نے اٹینڈ کیا، اس کے علاوہ یورپین یونین نے اٹینڈ کیا، اور کچھ اور انٹرنیشنل آرگنائزیشن IOs نے بھی اس میٹنگ کو اٹینڈ کیا۔ اور اب اس کے گول کیا تھے جو انہوں نے اسٹیٹ کیے؟ انہوں نے کہا ایک تو ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان میں ایک انکلوسیو گورنمنٹ جس میں فیمیل ریپرزنٹیشن بھی ہو، اس کے اوپر بات ہونی تھی، اور وہ اچیو کرنا چاہ رہے تھے اس کانفرنس کے تھرو۔ وومن ایشو جو کہ ایک کور ایشو چل رہا ہے افغانستان میں اور طالبان میں، اور گلوبل جو پاورز ہیں وہ چاہتی ہیں کہ اس کے اوپر بات چیت کی جائے۔ اور تیسرا تھا کہ افغانستان کی زمین کو پریونٹ کیا جائے بیکمنگ ہب آف ٹیررزم، جس طرح TTP کا ایشو پاکستان کا افغانستان کے ساتھ چل رہا ہے۔ ایک اور انٹرسٹنگ چیز جو تھی، جو آؤٹ کم اس کا نکلا، یعنی انہوں نے ایگری تو کر لیا تمام ممالک نے کہ بالکل ہونا چاہیے ایک اسپیشل ریپرزنٹیٹیو فار افغانستان ہونا چاہیے۔ ابھی اس بار جو انہوں نے اس میں ایک کنڈیشن لے کی، وہ یہ کہ ریجنل کنٹریز میں سے کوئی ملک کا ریپرزنٹیٹیو جو ہے اس کو سلیکٹ کیا جائے یا اس کو اپوائنٹ کیا جائے ایز اسپیشل ریپرزنٹیٹیو آف یونائٹڈ نیشن فار افغانستان، اور جو بھی شخص اپوائنٹ ہو اس کا اسلام کے بارے میں علم ہونا، یا شاید مسلمان ہونا، یا اسلامک ٹیچنگس، ان تمام چیزوں کے اوپر اس کا عبور ہونا ضروری ہوگا۔ وہ اس لیے ضروری ہوگا میرے خیال میں کہ طالبان اسٹرانگ آرتھوڈاکس اسلامک بلیف کے لوگ ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ وہ کسی اس قسم کے شخص کو جو کہ ان کی ریپرزنٹیشن یونائٹڈ نیشن کی طرف سے ان کے ساتھ انگیج ہو، اس کو بھی مسلمان ہونا چاہیے۔ اب نقصان باٹم لائن پہ آخری پہ آتے ہیں، وہ یہی ہے کہ اگر طالبان اس کانفرنس کو اٹینڈ کر لیتے تو ان کو کیا فائدہ ہوتا، اور اگر انہوں نے نہیں کیا تو اس صورت میں ان کو کیا نقصان ہوگا۔ میرا خیال ہے انٹرنیشنل ریکگنیشن کی طرف بھی ایک اسٹیپ ہو سکتا تھا۔ اگر طالبان اٹینڈ کرتے تو ان کی گلوبل انگیجمنٹ میں اضافہ ہو جاتا، اور ان کو اس وقت ضرورت بھی دو چیزوں کی ہے، ایک گلوبل ریکگنیشن کی ہے، اور دوسرا سینکشنز اپنے آپ سے ہٹانے کی ہے۔ امریکہ اس کو سپورٹ کر رہا تھا، ہو سکتا ہے اس سے آگے راستے نکل آتے، آلدو امریکہ دوسری طرف یہ بھی کہہ رہا ہے کہ اگر ہم اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم افغانستان کو ریکگنائز کرنے کی طرف جا رہے ہیں۔ نقصان بھی وہی والی بات ہے کہ ان کی ابھی انٹرنیشنل انگیجمنٹ ایک سال اور مزید جو چیز ہم دیکھنا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ کیا اسپیشل ریپرزنٹیٹیو ہوگا اور افغانستان جو کہ ابھی اپوائنٹ ہونا ہے وہ کس حد تک افغانستان کی آئسولیشن کو ختم کرے گا۔ افغانستان کی انگیجمنٹ دو چائنیز کے ساتھ ہے، سینٹرل ایشین کے ساتھ پاکستان، افغانستان، پاکستان، ایران، روس، چائنا، ان تمام کے ساتھ انگیج ہو رہے ہیں، لیکن ابھی تک کسی بھی ملک نے ان کو فارملی ریکگنائز نہیں کیا، جو کہ ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے۔ اور اسی سیٹ بیک کا نیکسٹ جو چیز ہے وہ ہے اکنامکلی افغانستان کو ضرورت ہے ابھی ان سے سینکشن ہٹنے کی، اور ان کی جو $7 بلین امریکہ نے فریز کیے ہوئے ہیں ان کی بھی۔ لیٹس ہوپ آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔